मुल्ला अब्दुल रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको लिखा, जब कर्म होता है बस बात ये है हम तो मायल बा कर्म हैं। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, एक रात ना मैं ख्वाब में क्या देखता हूँ कि मस्जिद नबवी शरीफ में अज़ान फजर हो। अब फरमाते मैं फजर की अदायगी के लिए मस्जिद नबवी शरीफ गया ख्वाब में, और ये दौर है कि जब हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का विसाल मुबारक हो चुका है और दौरे हुकूमत है हजरत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। कहते जब मैं मस्जिद नबवी शरीफ में हाजिर हुआ तो वहां जाके क्या देखता हूँ कि मुसल्ला इमामत पर ख्वाब में बनफ्से नफीस हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम जलवागर है। अब फरमाते मैं बैठ गया और साथ चेहरा अनवर की ज़ियारत करने लग पड़ा। अब फरमाते अकामत की गई, हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में बनफ्से नफीस फजर की इमामत फरमाई। कहते आपने दोनों रकतों में जुदा जुदा सूरतें तिलावत फरमाई। नमाज खत्म हुई, हुजूर नबी अलैहिस्सलाम एक मखसूस अंदाज के साथ सहाबा की जानिब रूह अनवर करके बैठ गए। कहते सारे सहाबा हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के रूह अनवर की ज़ियारत कर रहे हैं। कहते उतने में एक सहाबी खजूरों की टोकरी लेके आ गए। कहते ख्वाब में हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने सबको एक एक खजूर दी। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं ख्वाब ही में मैंने खजूर खा भी ली। फरमाते जैसे खजूर खत्म हुई साथ आंख खुल गई। अब फरमाते जब आंख खुली तो क्या देखता हूँ कि मुंह फिर भी मीठा है। अब फरमाते जब आंख खुली तो वाक़अतन अज़ान फजर हो रही थी। अब फरमाते मैंने वुजू किया, फजर की अदायगी के लिए मैं मस्जिद नबवी शरीफ चला गया। फरमाते जब मस्जिद नबवी शरीफ में पहुंचा तो वहां जाके क्या देखता हूँ कि जैसे ख्वाब में हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम मुसल्ला नबर पे बैठे हैं वैसे हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बैठे हुए। अब फरमाते मैंने कहा इत्तिफाक हो सकता है। कहते हैं अकामत कही गई, हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फजर की इमामत फरमाई। कहते आपने भी वही दो सूरतें तिलावत फरमाई जो ख्वाब में हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने तिलावत फरमाई। अब फरमाते मैंने कहा यह भी इत्तिफाक हो सकता है। कहते नमाज खत्म करके हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी उसी तरह बैठे जैसे ख्वाब में हुजूर नबी अकरम नूरे मुजस्सम अलैहिस्सलाम बैठे। अब फरमाते मैंने कहा यह भी इत्तिफाक हो सकता है। कहते उतनी देर में एक सहाबी खजूरों की टोकरी लेके आ गए। अब फरमाते मैंने कहा यह भी इत्तिफाक हो सकता है। कहते हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला ने सबको एक एक खजूर दी। फरमाते मैंने कहा यह भी इत्तिफाक हो सकता है। कहते मैंने खजूर खा ली। जब खा चुका तो दिल में ख्याल आया भाई ख्वाब में तो महबूब थे, अदब की वजह से दूसरी खजूर नहीं मांगी गई। तो यहाँ तो मेरे भाई हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो इनसे कहता हूँ एक और खजूर दें। कहते मैं गया और जाके हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा अमीरुल मोमिनीन एक और खजूर दें। तो कहते हैं आगे से हजरत उमर फारूक मुस्कुरा के कहने लगे अली अगर ख्वाब में महबूब ने दी थी तो मैं भी दे देता हूँ। अगर ख्वाब में महबूब ने दी थी तो मैं भी दे देता हूँ। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मेरे भाई उमर ये राज क्या है। आपने आगे से फरमाया अली इल्म शहर का दरवाजा तो आप हैं और पूछा मुझसे रहे हैं। सूफिया ने लिखा है असल में वो रात तो एक ही थी लेकिन पता नहीं उसे एक रात में महबूब ने कितने दीवानों की प्यास बुझाई। लेकिन आज बात फिर हुई है हम तो पाए कोई शायर नहीं राह दिखाएं किसे कोई राह रवे मंदिर कोई काबिल हो तो शाने कहीं देते ढूंढने वाले को तो दुनिया भी नहीं देती। अपने मन में कर पाजा जिंदगी तो अगर मेरा नहीं बनता न बनना बना तो बन। पीर खाना अल्लाह सलामत रखे तालब हो जाए। मुझे सारी गेम तलब किया। ये एक बुजुर्ग थे तो उन्होंने बड़ा बात माना। वो कहते को मुरीद था तो वो अपने पीर साहब के पास गया और जाके अर्ज करता है हुजूर को वजीफा दसो। आपने फरमाया भाई किस लिए। अर्ज करता है हुजूर इसलिए कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत हो। आपने मुस्कुरा के फरमाया तुझे किसने कहा कि वजीफे से ज़ियारत होती है। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम किसी के वजीफे के पाबंद तो नहीं। अगर कोई वजीफा पड़ेगा तो उसको ज़ियारत करवानी पड़ जाएगी। मालिक है कोई आया लेके चला गया कोई उम्र भर भी ना पा सकता है। इश्क लहर कतदीरो हरदम होरे केड़ी तन पाबंदी तो नहीं है। उसने आगे से कहा नहीं हजरत बुजुर्गों ने तो किताबों में बड़े लिखे हैं। आपने फरमाया उन्होंने तो इसलिए लिखे हैं कि तू आड़े लगा रहे तेरा वक्त अच्छा गुजर जाए, बाकी ये मर्जी है मालिकों की। उसने अर्ज की हुजूर फिर ज़ियारत किस तरह होती है। आपने फरमाया ये तुझे बाद में बताएंगे, पहले ये बता अगर मैं तुझे कोई काम कहूं तो तू करेगा। आपने फरमाया आज तूने घर जाते हुए ना मछली लेके जानी और उसका सालन नहीं बनाना, तूने उसको तेल में फ्राई करना है और जितनी तुझसे खाई गई ना तूने खानी है। बस एक काम करना कि साथ पानी ना पीना।
اور فجر تک جو مرضی ہو پانی نہیں پینا، فجر پڑھ کے پانی پینا اور میرے پاس آ جانا۔ اب وہ مرید تھا، جو شیخ نے حکم دیا تھا اس نے عمل کیا، ایک دو کام کر کے واپس آیا۔ اب اس کو نیند کہاں آئے، اس کو پیاس لگی۔ جیسے جیسے رات گزر رہی تھی پیاس بڑھ رہی تھی، وہ چارپائی پہ کروٹیں بدل رہا تھا، ساری رات اسی طرح گزری۔ جب آیا نا صبح کا وقت قریب، کروٹیں بدل بدل کے اعصاب شل ہو گئے، وجود تھک گیا، ایویں آنکھ لگ گئی۔ جب آنکھ لگی تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک دریا پہ ہوں اور پیٹ بھر کے پانی پیا۔ کہ جب آنکھ کھلی تو پھر پیاسا، تھوڑی دیر بعد پھر آنکھ لگ گئی، پھر کیا دیکھتا ہے ایک تالاب پہ ہوں اور پیٹ بھر کے پانی پیا۔ جب آنکھ کھلی تو پھر پیاسا، پھر تھوڑی دیر بعد آنکھ لگی، کیا دیکھتا ہے اپنے گھر میں ہی پیٹ بھر کے پانی پیا، لیکن جب آنکھ کھلی تو پھر پیاسا۔ اتنی دیر میں اذان فجر ہو گئی، نماز پڑھی، پیٹ بھر کے پانی پیا، شیخ کی بارگاہ میں آ گئے۔ حضرت نے پوچھا کیا بننی ساری رات؟ اس نے کہ حضور بننی کیا تھی، پیاس نے سونے نہیں دیا۔ پیاس نے ایک یہ پیاس ہے نا، ایک اور پیاس بھی ہے، وہ بھی لگ جائے تو نہیں سونے دے۔ رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آوے، درد مندانو یاد سجن دی پئی ستے آن جگہ پہ، وہ بھی نہیں سونے دیتی ساری رات۔ اس نے کہا حضرت پیاس نے ساری رات نہیں سونے دیا۔ اور میں پھر حضرت کروٹیں بدلتا رہا، صبح کے قریب نہ آنکھ لگ گئی، دیکھتا کیا ہوں ایک دریا پہ ہوں اور پیٹ بھر کے پانی پیے، لیکن جب آنکھ کھلی تو پھر پیاسا۔ اچھا پھر کیا ہوا؟ حضرت تھوڑی دیر بعد پھر آنکھ لگی تو دیکھتا کیا ہوں کہ ایک تالاب پہ ہوں اور پیٹ بھر کے پانی پیے۔ اچھا پھر حضور پھر آنکھ کھل گئی، پھر آنکھ لگی تو کیا حضور دیکھتا ہوں کہ اپنے گھر میں ہی ہوں، پیٹ بھر کے پانی پیا، لیکن آنکھ کھلی تو پھر پیاسا۔ اتنی دیر میں اذان فجر ہو گئی، نماز پڑھ کے پانی پیا، آپ کے پاس آیا۔ آپ نے فرمایا پھر کو بات سمجھ آئی؟ اس نے کی حضور نے، آپ نے فرمایا بیٹا وظیفوں سے زیارت نہیں ہوتی، زیارت طلب سے ہوتی ہے، کہ اس دن تو پانی کا طالب تھا اور طلب نے پھر تیرے گھر بیٹھے بیٹھے یہ رنگ پیدا کیا۔ تھا تو اپنی چارپائی پہ، لیکن تو نے ساری رات پانی دیکھا۔ تو جس دن ان کا بھی طالب ہو جائے گا نا، ہوگا تو بھی اپنے گھر میں، لیکن رات تیری بھی ساری مدینہ ہی گزرے گی۔ طلبت اور یہ جو طلب ہے یہ کسی پنساری کی دکان سے ملتی ہے، تم آتے ہوئے لے آتا، سار سے نہیں ملتی، یہ ملتی ہے تو کسی کی نگاہ سے ملتی ہے۔ ہاں اقبال نے نہیں کہا تھا گراج بھی کوئی شعیب آئے میسر، گراج بھی کوئی شعیب آئے میسر، شبانی سے کلیمی 2 قدم ہے۔ یہ کسی کی نگاہ سے ملتی ہے، یہ کسی کی صحبت سے ملتی ہے۔ زبانی کلمہ ہر کوئی آکھے، دل دا پڑھدا کوئی، جتھے کلمہ دل دا پڑھ دے جیب نو ملے نہ ٹوئی ہو، دل دا کلمہ عاشق پڑھ دے کی جانن یار گلوئی ہو۔ اے کلمہ میں نو پیر پڑھایا، میں صدا سہاگن ہوئی ہوں۔ علی فلا چمبے دی بوٹی مرشد من وچ آئی، نفی اس بات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی ہوں۔ بوٹی اندر مشک مچایا جاں پھلن تے آئی ہوں، جیوے کا